रवां बरस 26 फरवरी को मरियम नवाज पंजाब की पहली खातून वजीर आला मुंतखब हुई। पंजाब में मरियम के वालिद ने 5 साल और उनके चचा ने 12 साल हुक्मरानी की है। वजारत आला का हल्फ उठाने के बाद उस वक्त के सियासी और सहाफती हलकों के मुताबिक मरियम नवाज को 2 बड़े चैलेंज दरपेश रहेंगे। पहला, अपनी सियासी लेगेसी को कायम रखना और दूसरा, शहबाज स्पीड का मुकाबला करना। खुद मरियम नवाज ने असेंबली में अपनी पहली तकरीर में पंजाब के लिए बेशुमार प्रोजेक्ट्स लाने का ऐलान करते हुए कहा था कि मेरा मुकाबला मुखालिफिन के साथ नहीं बल्कि कारकर्दगी के साथ है। गुजरे 9 माह में पंजाब हुकूमत की जानिब से सेहत, तालीम, ज़राअत, सोशल सर्विसेज, ट्रांसपोर्ट, माहौलियात, सनअत व तिजारत, IT, इंसानी हकूक और सोशल सर्विसेज समेत दीगर बहुत से शोबों में दर्जनों प्रोजेक्ट्स शुरू किए गए हैं। सेहत के शोबे में ही 8 अरब की लागत का चीफ मिनिस्टर डायलिसिस प्रोग्राम, फ्री मेडिसिन डिलीवरी, सरकारी एयर एम्बुलेंस, फील्ड हॉस्पिटल्स, मोबाइल क्लिनिक्स। ज़राअत के शोबे में 400 अरब का किसान पैकेज, 150 अरब का किसान कार्ड, 11 अरब लागत का लाइफ स्टॉक कार्ड, ग्रीन ट्रैक्टर प्रोजेक्ट, खुसूसी अफराद के लिए हिम्मत और निगहबान कार्ड्स। पंजाब के हर जिले में 1 लाख घरों की तामीर के लिए 700 अरब लागत का अपना घर अपनी छत प्रोग्राम। बिजली की कीमतों में सब्सिडी के साथ साथ 4 अरब का सोलर प्रोजेक्ट। पाकिस्तान की पहली IT सिटी का क़याम, सूबे भर के नौजवानों के लिए अरबों रुपए की स्कॉलरशिप्स, लैपटॉप और फ्री बाइक स्कीम। डे केयर सेंटर्स, वर्किंग विमेन हॉस्टल्स, वर्चुअल पुलिस स्टेशन का क़याम, ट्रांसजेंडर्स और अक़लियतों के लिए ग्रांट्स। डिजिटल सर्विसेज के लिए मरियम की दस्तक प्रोजेक्ट, माहौलियात की बेहतरी के लिए मरी डेवलपमेंट प्रोग्राम, साफ सुथरा पंजाब और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम प्रोजेक्ट्स की एक लंबी फहरिस्त है। मगर अहम सवाल यह है कि इनमें से कितने प्रोजेक्ट्स वाकई काबिल अमल और आवाम को फायदा पहुंचा रहे हैं, इनमें से कितने प्रोजेक्ट्स लॉन्ग टर्म चलने वाले हैं और कितने सिर्फ ऑप्टिक्स के लिए लॉन्च किए गए हैं। सवाल यह भी है कि इन मंसूबों से क्या नून लीग पंजाब ने अपनी खोई हुई अवामी मकबूलियत वापस ला पाएगी, और सबसे अहम ये कि क्या 13 करोड़ के सूबे के पास इतने माशी वसाइल मौजूद हैं जिससे दर्जनों प्रोजेक्ट्स लंबे अरसे तक सस्टेनेबल रह सकें। इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। सवाल इस तरह से, किसान पैकेज, अपना घर अपनी छत, स्कॉलरशिप, सेहत, IT सिटी समेत अरबों रुपए के दर्जनों प्रोजेक्ट्स, ऑप्टिक्स की सियासत या फिर पंजाब वाकई तरक्की की राह पर गामजन। इफ्तिखार साहब, फरमाइएगा कि क्या वाकई इतने सारे प्रोजेक्ट्स एक मुख्तलिफ पंजाब बनाने जा रहे हैं या फिर ये सब ऑप्टिक्स की पॉलिटिक्स है? आशा, पंजाब की खुशकिस्मती रही है काफ़ी अरसे से कि पंजाब में जो हुक्मरान रहे और जो पंजाब की ब्यूरोक्रेसी थी उनके दरमियान जो अंडरस्टैंडिंग थी, ये परवेज़ इलाही के दौर से जो शुरू हुई, इसकी एक कॉन्टीन्यूटी है। मासवाए कुछ अरसा जब बुज़दार वगैरह आए तो उन्होंने उससे हट के कोई सियासत करने की कोशिश की जिसमें तरक्याती मंसूबों को वो अहमियत नहीं दी गई। वो ज़्यादातर उन चीज़ों पर तवज्जो देते रहे जहाँ से सुबह सरमायाकारी करें और रात को उनको फ़ायदा पहुँचे। जो प्रोसेस परवेज़ के दौर में शुरू हुआ IT के हवाले से, वो बहुत कामयाब एक प्रोसेस था और उस वक़्त डिफेंट वगैरह उस वक़्त गैर मुल्की जो यहाँ पे दोस्त आए और उन्होंने काम शुरू किया। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की जो ब्यूरोक्रेसी है, मैं ये कहूँगा कि वो एज़ कम्पेयर टू अदर ब्यूरोक्रेसी के ज़्यादा विजन रखती है। ये सब कुछ विजन के हवाले से होता है। एक ब्यूरोक्रेसी का विजन होता है, सियासी लोगों का विजन होता है, ये कॉम्बिनेशन होता है विजन का। फिर देखा जाता है कि उनके रिसोर्सेज क्या हैं, क्या वो रिसोर्सेज वो इस्तेमाल करने के काबिल हैं। अब जितने प्रोजेक्ट्स की आप बात कर रहे हैं, ये सारे प्रोजेक्ट 1 साल के नहीं हैं। कुछ प्रोजेक्ट शॉर्ट टर्म के हैं, कुछ मिड टर्म के हैं, कुछ लॉन्ग टर्म के हैं। तो अगर आप इनको इस तरीके से देखें तो फिर आपको समझ आएगी कि ये सिर्फ गिमिक नहीं हो रही और सिर्फ ये फ़ोटो सेशन नहीं हो रहे, इसमें डेप्थ है। और डेप्थ का अंदाज़ा आप लगा सकती हैं कि 5-6 महीनों में जो चीज़ें शुरू हुई, मसलन दवाइयों को लोगों के घरों तक पहुंचाने का जो एक कॉन्सेप्ट है, वो कॉन्सेप्ट बड़ा कामयाब हुआ। ये देखें कि जो ये कॉन्सेप्ट किया जा रहा है, सफाई देहातों में सफाई का कॉन्सेप्ट जो लाया जा रहा है, वो काबिल अमल है। आप ये देखें कि जो घरों को बनाने का कॉन्सेप्ट है, वो उस पर अमल शुरू हुआ है। साफ ज़ाहिर है कि लाखों घर 1 महीने में या 1 साल में तो नहीं बन सकते, इसमें वक्त लगेगा। लेकिन जो कॉन्सेप्ट है
उस कॉन्सेप्ट के ऊपर P&D डिपार्टमेंट ने काम किया, फाइनेंस डिपार्टमेंट ने उनको गारंटी की कि हाँ हम इनको फाइनेंस कर सकते हैं, हमारे पास फाइनेंस के इतने पैसे हैं, इसलिए ये प्रोजेक्ट शुरू किए गए। साफ ज़ाहिर है कि ये प्रोजेक्ट 1 महीने 1 साल में कामयाब होने वाले या मुकम्मल होने वाले नहीं है, लेकिन विजन बड़ा क्लियर है। और इसमें मेरी जो ख्वाहिश है, एक जो जिस पे अभी तक इत्तेफाक राय पता नहीं क्यों नहीं हो पा रहा, वो है एक ग्रीन पंजाब, एक ऐसा पंजाब जिसकी तमाम सड़कों पे, नहरों पे, तमाम देहातों में दरख्त लगाए जाएं, ताकि आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में 5 साल 7 8 साल के बाद ये इतना ग्रीन पैस्चर हो इसका हिस्सा कि जो माहौलियाती आलूदगी है उस पर ये काबू पा सके। दुरुस्त हो गया, चीजें हो रही हैं। आप इसे डेवलपमेंट कह रहे हैं, दुरुस्त हो गया, डेवलपमेंट पंजाब में हो रही है। ज़ैगम साहब, मरियम नवाज ने जब आई तो कहा था मुकाबला कारकर्दगी से है। शहबाज शरीफ तसलसल से 10 साल वजीर आला रहे, क्या मरियम के प्रोजेक्ट्स पंजाब में लॉन्ग टर्म बुनियादों पर तब्दीली लाएंगे? क्योंकि अगर वो 10 साल प्रोजेक्ट्स देखें तो क्या पंजाब की आज ये सूरत हाल होती कि हम फिर एक बेस से स्टार्ट कर रहे होते? ये प्रोजेक्ट्स क्या लॉन्ग टर्म चल पाएंगे? मैं जरा इफ्तिखार साहब का एक शेर सुना दूं जी। सौदा ने कहा है, सौदा जो तेरा हाल है इतना तो नहीं वो, क्या जानिए तूने उसे किस आन में देखा। देखिए, बजाय इसके कि डिपार्टमेंट्स डिलीवर करें, हर महकमा अपना काम ठीक करे और उससे डिलीवरी बढ़े, उसकी बजाय जब आप रंग बरंगे प्रोजेक्ट लेकर आ जाते हैं तो उसकी बहुत कॉस्ट होती है। अब मसला यह है कि जिस तरह के आपने नाम गिनवाए हैं, इनमें से बहुत से प्रोजेक्ट अच्छे काम भी करेंगे, उनके खिलाफ बोलना भी बड़ा मुश्किल होता है। ऑप्टिक्स बनते हैं, ऑप्टिक्स मकसद होता है। छोटी सी आपको एग्जांपल देता हूं, मोबाइल क्लिनिक का बड़ा चर्चा था कि बसें गांव-गांव जाके सेहत देंगी। अब मुझे बताइए, बसों को जाके सेहत देनी चाहिए या वहां पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर होने चाहिए? यही नहीं, वहां पे जर्नलिस्ट रिपोर्ट कर रहे थे कि प्राइमरी हेल्थ यूनिट से डॉक्टर उठा के बसों में डाल दिए हैं, तो गांव के प्राइमरी हेल्थ यूनिट पड़े हैं, बसें चल रही हैं। ये होते हैं गिमिक्स, ये होते हैं ऑप्टिक्स। और बड़ा शौक हर हुकूमत को होता है। हाउसिंग को देखिए, मुस्लिम लीग ने अपने हर दौर में हाउसिंग का एक प्रोजेक्ट बनाया है। आपको कोई याद है? कोई एक बता दीजिए कि फलां साल में 90 की दहाई में नवाज शरीफ साहब ने हाउसिंग का फलां प्रोजेक्ट बनाया था फलां शहर में। सर, लाहौर में आशियाना के नाम से हैं। कितने हाउसिंग जी, कितने आशियाना कितना बड़ा है? पंजाब के हाउसिंग के मसले को आशियाना ने कितना हल किया, आप मुझे बताइए। पंजाब में जो करोड़ों घरों की जरूरत है, जो इतना बड़ा मसला, उसको कितना हल किया? एक प्रोजेक्ट हुकूमतों ने कोशिश की, पिछली हुकूमत पीटीआई की जानिब से भी तो 50 लाख घरों की बात और एफर्ट उनकी तरफ से भी रही। मैं आ रहा था ना जी, मैं आ रहा था ना, मैं वही अर्ज कर रहा था ना। आप मुझे अगर थोड़ा सा आप इफ्तिखार साहब की तरह, मतलब आप वो देखिए, अर्ज ये है कि जिस तरीके से मुस्लिम लीग नवाज ने किया, उसी तरीके से पीटीआई ने भी करने की कोशिश की। 50 लाख घर, कितने घर बने? जब तक आप इंटीग्रेटेड अंदाज में नहीं सोचेंगे, ये मुकम्मल एक मसले को नहीं सोचेंगे और उस मसले का हल लाने की कोशिश नहीं करेंगे, आप रंग बिरंगे प्रोजेक्ट लेकर आएंगे, आप जाते हैं तो प्रोजेक्ट चला जाता है। ये पॉइंट फिर क्या होता है, जब आप प्रोजेक्ट लाते हैं, आप जब प्रोजेक्ट इस तरह के लाते हैं तो आज जो अहम तरीन काम होते हैं उससे आप रिसोर्सेज निकालते हैं। मैं समझता हूं कि जो बुनियादी जिम्मेदारियां हैं उस पर फोकस करना चाहिए प्रोविंशियल हुकूमत को। 2.5 करोड़ बच्चा पाकिस्तान का सड़कों पे फिर रहा है, 1.25 करोड़ बच्चा पंजाब में है। सबसे पहले स्कूलों को ठीक करें, तालीम ठीक करें, तालीम का कानून है पंजाब में। प्राइमरी हेल्थ जी उसमें अमल दरामद करें ना जी, अब तो कानून भी बन चुका है, अमल दरामद क्यों नहीं करते? उसके बाद सेहत का मसला, उसमें हो रहा है ना, कानून है, हो रहा है। देखिए कितना बड़ा। सर आप जाकर देखिए, इस पर तफसील से बात करेंगे, क्या हालात हैं। एंटीबायोटिक नहीं होती, एंटीबायोटिक ना होने की वजह से लोग मरते हैं। मैं आपको बहस में नहीं उलझाना, मैं आपको डॉक्टरों से मिलवा दूंगा, मैं आपको आप दोनों की एक मीटिंग रखवाती हूँ, आप दोनों मिल के जाएं गाँव-गाँव, लोगों को कन्विंस करें कि बच्चों को स्कूल भेजना बहुत जरूरी है और जहाँ स्कूल मौजूद ना हो वहाँ के जो मकामी लोग हैं उनके ऊपर दबाव डाला जाए। शहजाद साहब, हम बात कर रहे हैं पंजाब में अरबों रुपए के दर्जनों प्रोजेक्ट्स का आगाज हो गया गुज़िश्ता 9 महीने में। ऑप्टिक्स की सियासत है, वाकई पंजाब तरक्की की राह पर है? बड़ा मुश्किल सवाल कर दिया आपने।
میں بہت کیئرفلی اور دھیان سے جواب دینے کی کوشش کروں گا. جی دیکھیے، ایک تو ریلیٹیولی ینگ لیڈرشپ ہے، ان سے توقع بہت بہتر کی جا سکتی ہے اور کی گئی تھی اور کی گئی ہے. کیا وہ اس طریقے سے اس رستے پہ جا پائی ہیں؟ یعنی میرا خیال ابھی تک نہیں. دیکھ، دو طرح کی پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں نا، کہ آپ کا صوبہ جو اتنا بڑا پاکستان کا آدھا ہے پاپولیشن کے حساب سے، جس کی کہ بنیاد بہت مضبوط ہے، معاشی بنیاد، اس میں کتنی گروتھ ہوئی ہے، زراعت میں کتنی گروتھ ہوئی ہے، صنعت میں کتنی گروتھ ہوئی ہے، پانی کے معاملات جو کہ زراعت کے لیے اتنے کرٹیکل ہیں، آپ نے کیا اس کے اندر رول ادا کیا. اور اگر یہ نہیں ہوا تو وہ جو پاکستان یعنی پنجاب کی جو اسٹرینگتھس تھیں، آپ نے ان کو مضبوط نہیں کیا، وہاں سے حاصل کچھ نہیں کیا. دوسری بات، اگر آپ ویلفیئر ہی کرنا چاہتے ہیں تو ویلفیئر کے لیے پہلے پیسہ کمانا پڑتا ہے. جب آپ کے پاس پیسہ آئے گا، آپ ٹیکسیشن لگائیں گے، گروتھ ہوگی ٹیکسیشن کر کے، اس کے بعد آپ بانٹیں گے تو اچھے بھی لگیں گے. ورنہ کیا ہوا، جس طریقے سے کہ اب جب بجٹ سرپلس، جب وفاق نے کہا کہ تمام صوبے بجٹ سرپلس پہلے کوارٹر کے بعد واپس کریں، پنجاب کا سب سے کم ترین بجٹ سرپلس واپس کیا وجہ تھی؟ اس وجہ سے کہ اتنا کچھ بانٹ دیا گیا کیش کی شکل میں، کارڈز کی شکل کے اندر، وہی چیزیں جو سبسڈیز کے اندر شامل ہوتی ہیں، وہی چیزیں جو آپ کو منع کر دی گئی کہ یہ IMF نے کہا یہ نہ کرنا، سبسڈیز مت دینا. اسی وجہ سے ساکھ ڈار صاحب کہتے تھے کہ IMF کون ہوتا ہے ہمیں کنٹرول کرنے والا؟ نہیں، وہ ہوتا ہے جب وہ پیسے آپ کو دے رہا ہے تو آپ کو بتا رہا ہے کہ سبسڈیز میں پیسے ضائع مت کرو، یہ فری بیز مت دو، یہ ہینڈ آؤٹس مت دو، کیونکہ یہ وہ پیسہ ہے جو کہ آپ نے عوام کا ٹیکسوں سے جمع کیا اور جہاں سے آپ دنیا بھر سے ادھار لے کے چلا رہے ہیں اپنے نظام کو. تو اس لیے اس پیسے سے اور پیسہ جنریٹ کریں، پروڈکشن کریں، گروتھ کریں، تو وہ چیزیں نہیں ہو پا رہی. اب کتنی لائف ہے اس کے اندر جو انہوں نے جو دیکھیے. ایک اور چیز ہے بڑی انٹرسٹنگ، افتخار صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ پنجاب کی بیوروکریسی خاص طور پر بڑی قابل ہے اور وہ نبض پہچان جاتے ہیں کہ اس لیڈر کو کیا چاہیے، اور جس قسم کی پریزنٹیشن یا جس قسم کا پروجیکٹ چاہیے وہ کریٹ کر کے لے آتے ہیں. اگلے دن پریزنٹیشن کے اندر اس کا اہتمام ہو جاتا ہے، اس کا اعلان ہو جاتا ہے. بدقسمتی سے وہ آگے پھر لائف دیکھ نہیں پاتا، وہ امپلیمنٹ نہیں ہو پاتا. اللہ کرے کہ جو وہ باتیں کر رہی ہیں، پہلی بات اس کے لیے سپورٹ کرنے کے لیے پیسہ موجود ہو، کیونکہ بہت ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. BISP اس کے علاوہ ہے، وہ ملک بھر کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، لیکن پاورٹی ایلیویشن کیا اس طریقے سے کی جا سکتی ہے یا کی جاتی ہے کہ آپ لوگوں کے ہاتھوں میں پیسے دے دیں سارے اور اس سے ایک بات پوچھیں نا کہ آپ نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ تو میرا خیال ہے پروڈکشن اور گروتھ کی طرف زیادہ دھیان کرنا چاہیے. جو نہیں ہو پا رہا، ان کی کاؤنسل کے اندر جو انر سرکل ہے اس کو بہت جلدی اور بہت سرعت کے ساتھ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ایسے لوگ لے کے آئیں جو کہ جسے کہتے ہیں مخلصانہ مشورے اور پنجاب کی ترقی کے مشورے دیں. ان کی اپنی ذات کو اوپر بڑھاوے کی مت کوشش کریں کہ ان کو بڑھا کے دکھایا جائے. ٹھیک ہو گیا. حماد صاحب، اسی گفتگو سے شہزاد صاحب کی میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہے کہ جہاں پر جن پرائرٹیز کے ساتھ جو پروجیکٹس لائے جا رہے ہیں، کیا ترجیح ٹھیک ہے یا پھر اسٹرکچرل چینجز جہاں ضرورت ہے، بلدیات ہے، پولیس ہے، بیوروکریسی ہے، کہ آٹو پہ سسٹم چلے، نہ کہ آپ ایسے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس لا کے رکھیں، ایک حکومت جائے، نئے پروجیکٹس آئیں، دوسری آئے، پھر پروجیکٹس آئے، کوئی 2 سال، کوئی 4 سال، 6 سال، آٹو پہ سسٹم چلے، آٹو پہ جہاں ہیلپ کی ضرورت ہے، جس مدد کی ضرورت ہے، سسٹم ڈیلیور کر رہا ہو، نہ کہ شخصیات کا محتاج ہو کے ہم بیٹھے رہیں. یہ تو پہاڑ ہیں جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں. سر بنیاد تو کہیں بننی ہے نا، ترجیحات ٹھیک ڈائریکشن میں ہیں. بات یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جن کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے اشرے درکار ہوتے ہیں. کچھ کو آپ کم از کم ایک اشرہ درکار ہوتا ہے. 5 10 سال 20 سال یہ کوئی سادہ سی بات ہے. یعنی اگر آپ تھانہ کچہری ٹھیک کرنے نکل پڑیں، یا آپ فرض کیجئے کہ آپ ہسپتال کا نظام ہی یا ہیلتھ کا ایک نظام پورے صوبے کو دینا چاہ رہے ہوں، اچھا نظام، تو وہ تو ایک بڑا جان جوکھوں کا کام ہے. شہباز صاحب نے 10 سال گزارے، کیا بیوروکریسی، کیا پولیس، کیا بلدیات کا اسٹرکچرل نظام، تو 10 سال بھی تو ملے نا. پیپلز پارٹی کو اگر میں کہوں وہ 4تھا سال ہے، لیکن یہ تو پھر اس کا مطلب ہے یہ ناممکن ہو گیا ہے اب ہمارے لیے کرنا. ہمیں تو یوں لگنے لگ گیا نا، آپ نے جو کہا نا 10 سال، اس طرح پیپلز پارٹی نے وقت گزارا، اس طرح آپ پی ٹی آئی کی بھی تو مثال دیجیے. بالکل پی ٹی آئی نے بھی گزارا ہے. سارے ابھی بھی آپ دیکھیے فخریہ کہہ دیتے ہیں کہ سارے لوگ آ کے پنجاب سے علاج کرواتے ہیں، آپ کہہ دیتے ہیں نا، بڑھا بھی دیتے ہیں ذرا، لیکن بہرحال پنجاب کی فیسلٹیز پر بھی بہتر ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ بہت بڑے بڑے ایشوز ہیں. یہ نہیں ہے اس کا مطلب کہ اس طرف جانا ہی نہیں چاہیے، لیکن یہ بھی ایک ہماری حکومتوں کے دماغ میں بات بہرحال شعوری طور پر بھی ہوتی ہے، اور لاشعوری تو یقیناً ہوتی ہوگی، کہ ہماری حکومتیں کتنا عرصہ تک رہنی ہیں، ہم نے اس میں کیا کرنا ہے، اور 6 مہینے کے حساب سے چلنا ہے، 100 دن کے حساب سے چلنا ہے، کرنا کیا ہے. یہ بھی ایک چیز ہے جو ہمارے سسٹم میں انفارچونیٹلی مسلسل ایک رہتی ہے.
اچھا جتنے یہ پروجیکٹس ہیں نا آپ نے کہا مثلا ہیلتھ کی چیزیں ہیں وہ بڑی بنیادی بات ہے, وہ ہونی چاہیے, اور یہ دوسری جو ایجوکیشن کے حوالے سے کچھ چیزیں ہو رہی ہیں ہونی چاہیے. اصل میں یہ معاملات اگر ہم جڑوں سے ٹھیک کرنے چل پڑیں, اور میں ان کا اپالوجسٹ نہیں بن رہا, یہ کرنی چاہیے, یہ کسی نے تو کرنی ہے. ہم اگر صرف دانش اسکول بنا کر سمجھیں گے کہ سارا مسئلہ حل ہو گیا, دانش اسکول بہت اچھی چیز ہے کہ کچھ غریب گھروں کے اور پسماندہ طبقات کے لوگوں کے بچے اگر اچھی جگہ پڑھ جاتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے, لیکن بہرحال کسی نے نظام بھی تو اسکولوں کا بھی تو درست کرنا ہے. وہ جیسے حوالہ بار بار دیتے ہیں 2.5 کروڑ بچوں کا, انہوں نے بھی تو اسکول جانا ہے. ہم ٹھیک, یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ انرولمنٹ بڑھانے کے لیے کوئی دودھ کے ڈبے بانٹ دیں, کچھ خوراک بانٹ دیں, لیکن بہرحال یہ پھر بھی اس میں ایک کاسمیٹک ایلیمنٹ ہمیں نظر آتا ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کو زیادہ گہرائی میں جا کر مسئلے کو حل کیا جائے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی ہم پرفارمنس کی بات کریں گے نا, تو پرفارمنس کس سے؟ پرفارمنس تو موازنے سے پتہ لگے گی نا, یعنی ین اور یانگ, یعنی لائٹ اور ڈارک, یعنی مریم اور بزدار, یعنی یہ ہم موازنہ کریں گے. تو ان کا موازنہ وہ خود بھی کہتی ہیں اور ٹھیک کہتی ہیں, بلکہ ان کو شہباز شریف جو بہترین مثال وہ سمجھتی ہیں اور غالباً ہے بھی, اس سے آگے جانے کی ضرورت ہے. اور ان کا ویسے بائی دا وے جو سٹائل آف گورننس ہے, صرف ہم نے تو ایک چیز دیکھ رہے ہیں نا, میں اوور آل اگر پرفارمنس کو دیکھوں گورنمنٹ کی پرفارمنس, تو ایک پولیٹیکل فرنٹ بھی ہوتا ہے حکومت کا, تو ان کا جو سٹائل آف پالیٹکس ہے وہ اس وقت بطور ایڈمنسٹریٹر کر رہی ہیں, وہ ایز اے پالیٹیشین لگتا ہے جیسے آپ شہباز صاحب سے میچ کر رہے ہیں جب وہ وزیر اعلیٰ. جی جیسے نواز شریف صاحب تھے نا, وہ بیانیہ بھی خود بناتے تھے, وہ پالیٹکس کی سائڈ کو بھی پورا ہینڈل کرتے تھے, ان کے مشیروں میں قریب لوگ بہت. اس وقت حکومت کی خوبی یہ ہے کہ یہ خواتین کی حکومت ہے, اور اسی میں کچھ مضمرات بھی ہیں کہ نمبر 1 بھی خاتون ہو, نمبر 2 بھی ہو, اس کے اپنے کچھ مسائل ہوتے ہیں. اچھا یہ بھی مسائل ہیں, ہاں یہ مسائل ہونے نہیں چاہیے, لیکن آج کے لیے ابھی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.